SMCS टीवी के साथ मैं हूँ हुमा मुनव्वर। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी की 31वीं सालगिरह। तुलबा, उसातिज़ा और स्टाफ का बानी UMT डॉक्टर हसन सुहेब मुराद को ज़बरदस्त खिराज अकीदत। डायरेक्टर जनरल UMT आबिद HK शेरवानी की जानिब से भी डॉक्टर हसन सुहेब मुराद की खिदमात का भरपूर एतराफ़। यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी के क़याम के हवाले से डॉक्टर हसन सुहेब मुराद की खिदमात हमेशा याद रखी जाएंगी। डायरेक्टर जनरल UMT आबिद HK शेरवानी की SMCS TV से ख़ुसूसी गुफ्तगू। डॉक्टर हसन सुहेब मुराद शहीद की याद में कायम किया गया मेमोरियल तुलबा, उसातिज़ा और स्टाफ के लिए खोल दिया गया। विजिट करने वाले अफराद अब डॉक्टर हसन सुहेब मुराद शहीद की ज़िंदगी के बारे में तफसीलन जान सकेंगे। UMT और सिटी न्यूज़ नेटवर्क के दरमियान बाहमी इश्तराक का तारीखी मुआहिदा। मीडिया स्कूल के तुलबा अब सिटी न्यूज़ नेटवर्क में न सिर्फ इंटर्नशिप्स करेंगे बल्कि UMT के तुलबा को तरजीही बुनियादों पर मुलाजमतों के मौके भी मुयस्सर होंगे। पाकिस्तान की मारूफ कारोबारी शख्सियत लेक सिटी के CEO और ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन के साबिक चेयरमैन गौहर एजाज की जानिब से UMT के 100 तुलबा के लिए स्कॉलरशिप का ऐलान। तकरीब में CEO सिटी न्यूज़ नेटवर्क मोहसिन नकवी की खसूसी शिरकत। सिटी न्यूज़ नेटवर्क से इश्तराक UMT के लिए तारीखी मौका है। मीडिया स्कूल के तुलबा इस अमली तरबियत का हिस्सा बनकर कामयाब प्रोफेशनल बन पाएंगे। सदर UMT इब्राहिम हसन मुराद का तकरीब से खिताब। CEO सिटी न्यूज़ नेटवर्क की कायदाना सलाहियतें काबिल तहसीन करार। मोहसिन नकवी को तुलबा के लिए रोल मॉडल का दर्जा दे दिया। UMT और सिटी न्यूज़ नेटवर्क के दरमियान बाहमी इश्तराक का मुआहिदा। तकरीब के अख्ताम पर रेक्टर UMT डॉक्टर मोहम्मद असलम और सिटी न्यूज़ नेटवर्क के ग्रुप हेड सलीम बुखारी की जानिब से मुआहिदे पर दस्तखत किए गए। यूनिवर्सिटी तो खुल गई मगर इम्तिहान ऑनलाइन होंगे या ऑन कैंपस। तुलबा की अक्सरियत ने इम्तिहान ऑन कैंपस लेने का मुतालबा कर डाला। UMT स्टाफ प्रमोशन बोर्ड 2021 मुकम्मल। 140 से ज़ायद स्टाफ मेंबर्स की अगली ओहदों पर तरक्की। HR की जानिब से कामयाब होने वाले तमाम स्टाफ मेंबर्स को मुबारकबाद। स्कूल ऑफ मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडीज़ में सहाफ़ती इक़दार और इस्लामी तालीमात के उन्वान पर ऑनलाइन सेशन का एहतमाम। मारूफ आलिम दीन अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर की बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। और आज लाहौर में मौसम खुशगवार। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने का इम्कान। यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी की 31वीं सालगिरह। तुलबा, उसातिज़ा और स्टाफ का बानी UMT डॉक्टर हसन सुहेब मुराद को ज़बरदस्त खिराज अकीदत। डायरेक्टर जनरल UMT आबिद HK शेरवानी की जानिब से भी डॉक्टर हसन सुहेब मुराद की खिदमात का भरपूर एतराफ़। तफसीलात बता रहे हैं बिलाल एहसन। यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी के क़याम के 31 साल मुकम्मल। तुलबा, असातिज़ा और स्टाफ की जानिब से बानी UMT डॉक्टर हसन सुहेब मुराद को ज़बरदस्त खराज अकीदत पेश किया गया। डायरेक्टर जनरल UMT आबिद HK शेरवानी की जानिब से भी डॉक्टर हसन सुहेब मुराद की खिदमात का भरपूर एतराफ़। कहते हैं कि यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी के क़याम के हवाले से डॉक्टर हसन सुहेब मुराद की खिदमात हमेशा याद रखी जाएंगी। आज अगर हम मुड़कर पीछे 31 साल को देखते हैं तो ये ख्वाब सा नज़र आता है। हमें एक बहुत बड़ी कमी महसूस ये होती है कि इस इदारे के जो फाउंडर थे डॉक्टर हसन मुराद आज हम में से नहीं हैं, लेकिन वो जाते जाते इतना बड़ा काम कर गए हैं कि आने वाले कई दहाइयों में, कई सालों में, कई सदियों में उनका नाम रोशन और सुनहरे लफ्ज़ों से याद किया जाता रहेगा। डायरेक्टर जनरल UMT ने इस मौके पर इदारे से पढ़कर जाने वाले 25,000 तुलबा, उनके वालदैन, असातिज़ा और स्टाफ की खिदमात का भी भरपूर एतराफ़ किया। मैं सबसे पहले तो उनको मुबारकबाद देना चाहता हूँ, मेरे अपने तलबा तालबा जो आज इस वक्त एनरोल्ड हैं और वो तलबा तालबा जो यहाँ से फारुग तहसील हो चुके हैं, उन सब को भी, उनके वालदैन को भी, हमारी जो फैकल्टी है, हमारा जो स्टाफ है, उनकी शब रोज़ मेहनत से आज हम इस मुकाम पर पहुँचे हैं। और मैं समझता हूँ कि हम बड़े खुश नसीब हैं कि हमें बेहतरीन अफराद मिले हैं जिन्होंने इस इदारे को इदारा नहीं समझा बल्कि उन्होंने इस इदारे को अपना घर समझा। आबिद HK शेरवानी ने नौजवान कायद सदर UMT इब्राहिम हसन मुराद की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करते हुए कहा कि इब्राहिम हसन मुराद अपने वालिद के मिशन को आगे ले जाने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। बहुत ही बासलाहियत इंसान है, बरखुरदार हैं, हमारे बहुत अच्छे नौजवान हैं, उसके अंदर बड़ा जज्बा है
اس کو مزید آگے لے جانے کا، اور وہ بہترین کام بھی کر رہا ہے، اور ہماری جتنی بھی ٹیم ہے وہ اس کے ساتھ ہے۔ پروفیسر خورشید صاحب نے ہمیں جو ڈائریکشن دی ہیں، جو ہمیں خرم مراد مرحوم نے ہمیں ڈائریکشن دی، ہمارے ڈاکٹر قدیر صاحب ہمارے بورڈ پہ رہے ہیں، حکیم سعید صاحب ہمارے بورڈ پہ رہے، اس طرح کے جو بڑی شخصیات تھی انہوں نے ہمیں ڈائریکشن دی، اسی کی ڈائریکشن میں ہم یہاں پہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ اور ابراہیم بھی اسی مقصد کو جو ان کے والد نے چھوڑا ہے، جو اس کو پورا کرنے کے لیے اپنی تندہی سے کام کر رہا ہے۔ انشاءاللہ اور ہم مزید کامیاب ہوں گے اور اس ادارے کو بہتر سے بہتر ہم لے کے جائیں گے۔ یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی کی 31ویں سالگرہ کے موقع پر بانی UMT ڈاکٹر حسن سہیل مراد شہید کی یاد میں تعمیر کیا گیا میموریل یونیورسٹی کے طلباء، اساتذہ اور سٹاف کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ کیمرامین فیصل قمر کے ساتھ بلال احسن، SMCS TV UMT۔ یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی اور سٹی نیوز نیٹ ورک کے درمیان باہمی اشتراک کا تاریخی معاہدہ۔ میڈیا اسکول کے طلباء اب سٹی نیوز نیٹ ورک میں نہ صرف انٹرنشپس کریں گے بلکہ UMT کے طلباء کو ترجیحی بنیادوں پر ملازمتوں کے مواقع بھی میسر ہوں گے۔ تفصیلات بتا رہی ہیں قرۃ العین فضا اپنی اس رپورٹ میں۔ UMT اور سٹی نیوز نیٹ ورک کے درمیان باہمی اشتراک کا تاریخی معاہدہ طے پا گیا۔ میڈیا اسکول کے طلباء اب سٹی نیوز نیٹ ورک میں نہ صرف انٹرنشپ کریں گے بلکہ UMT کے طلباء کو ترجیحی بنیادوں پر ملازمتوں کے مواقع بھی میسر ہوں گے۔ صدر UMT ابراہیم حسن مراد کہتے ہیں کہ UMT کی تاریخ میں یہ ایک بڑا معاہدہ ہے جس سے میڈیا اسکول کے طلباء بھرپور فیضیاب ہوں گے۔ Whatever we produce is consumed by the industry. So we are not working in any silo. We are working in an economy. We are working in a country. سٹی نیوز نیٹ ورک کے پروگرامنگ ہیڈ خرم کلیم نے کہا کہ معاہدہ طلباء کی عملی رہنمائی کے لیے ایک بڑا قدم ثابت ہوگا۔ سٹی نیوز نیٹ ورک اور UMT کے درمیان جو کولیبریشن ہے وہ اس بات کو انشور کرے گی انشاءاللہ کہ جو بھی اسٹوڈنٹس وہاں پر پڑھیں ان کے پاس نہ صرف تھیوریٹیکل نالج ہو، کتابوں کا نالج ہو، بلکہ پریکٹیکل نالج بھی ہو۔ سٹی نیوز نیٹ ورک کے ایڈیٹوریل انچارج نوید چودھری نے بھی معاہدے کو دونوں اداروں کے لیے خوش آئند قرار دیا۔ آپ جب اپنی تعلیم مکمل کر لیتے ہیں تو عملی میدان میں جن سے واسطہ پڑتا ہے اس کی شد بد نہیں ہوتی۔ اس چیز کی ضرورت بڑی دیر سے محسوس کی جا رہی تھی، اور خود ہم ادارے کی طرف سے بھی یہ فیل کر رہے تھے سٹی نیوز نیٹ ورک کی طرف سے کہ ہم طلباء کو ٹریننگ دیں۔ تقریب کے اختتام پر ریکٹر UMT ڈاکٹر محمد اسلم اور سٹی نیوز نیٹ ورک کے گروپ ہیڈ سلیم بخاری کی جانب سے معاہدے پر دستخط کیے گئے۔ کیمرامین فیصل قمر کے ساتھ قرۃ العین فضا، SMCS TV UMT۔ لاک ڈاؤن کے بعد یونیورسٹی تو کھل گئی مگر امتحان آن لائن ہوگا یا آن کیمپس؟ طلباء کی اکثریت نے امتحان آن کیمپس لینے کا مطالبہ کر ڈالا۔ تفصیلات بتا رہی ہیں فاطمہ ایاز اپنی اس رپورٹ میں۔ السلام علیکم، میں ہوں فاطمہ ایاز اور آپ دیکھ رہے ہیں SMCS TV۔ لاک ڈاؤن کے بعد تعلیمی ادارے پھر سے کھل گئے اور اب باری ہے امتحانات کی۔ ایک بار پھر وہی بحث، پیپرز آن لائن ہوں گے یا آن کیمپس؟ آئیے جانتے ہیں طلباء سے۔ فائنل ایگزامز آن لائن ہونے چاہیے یا آن کیمپس؟ فار می اٹس آن کیمپس۔ لائک اگر ہم آنیسٹی کے ساتھ چلیں اور اگر ہم یہ دیکھیں گے ہمیں کس میں زیادہ بینیفٹ ہے اور کس میں ہم صحیح ہمارا جو ہم پرفارم کر رہے ہیں اور ہمیں اس کا ریگارڈ مل رہا ہے، تو فار می اٹس آن کیمپس۔ آن لائن ہونا چاہیے کیونکہ ہم نے سارے سیمسٹر جو ہے آن لائن پڑھا ہے، سارا ہم سے کام بھی بہت زیادہ لیا ہے ٹیچر میں، تو اب ہونا چاہیے کہ آن لائن ہو جائے۔ کچھ سبجیکٹس جیسے کیلکولس ہو گیا اور اسٹیٹس ہو گیا، ایسے سبجیکٹس آن کیمپس زیادہ بہتر رہتے ہیں، کیونکہ اگر ہمیں کوئی چیز سمجھ نہیں ہو ٹیچر سے تو ہمیں آن لائن نہیں سمجھ سکتے، آن کیمپس آگے ہم زیادہ بہتر سے سمجھ سکتے ہیں۔ ایگزامس کے دوران کنیکٹیویٹی کے بہت ایشو آتے ہیں، ٹائم جب ہوتا ہے کبھی الیکٹریسٹی ایشو آ جاتے ہیں اور بھی بہت سارے بچوں کی فائل سیو نہیں ہوتی۔ میرے خیال سے کہ آن کیمپس کنڈکٹ کیے جائیں تو زیادہ بہتر ہے۔ ایگزامس آن کیمپس ہی ہونے چاہیے کیونکہ جب آپ آن لائن ایگزام دے رہے ہوتے تو کافی لوگوں کو کافی زیادہ ڈیفیکلٹیز آتی ہے، کسی کو کچھ سمجھ نہیں لگ رہا ہوتا یا کسی کے پاس انٹرنیٹ کی اویلیبلٹی نہیں ہوتی۔ آن لائن ہونے چاہیے کیونکہ ہم نے پورا سیمسٹر جو ہے وہ گھر میں سو کے گزارا کیونکہ آن لائن نیند بھی بہت آتی ہے۔ اور طلباء اس بار آن لائن امتحانات کی خواہش رکھتے ہیں مگر اس بار یہ سہولت میسر نہیں، اس لیے تیاری کیجیے تاکہ نتیجہ اچھا آئے۔ کیمرامین فیصل قمر کے ساتھ فاطمہ ایاز، SMCS TV UMT۔ یہ تھی اب تک کی اہم خبریں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے SMCS TV۔